अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाज़रीन, मार्केट की बात करेंगे। स्टार्टिंग ऑफ द डे मार्केट के अंदर एज़ पर एक्सपेक्टेशंस यस्टरडेज हमने देखा कि आज के दिन एक अच्छी चेंज देखी गई, पॉजिटिविटी प्रिवेल हुई। फाइनली मार्केट के अंदर 1000 अबव पॉइंट्स का इजाफा देखा गया एज एक्सपेक्टेड, क्योंकि जब फॉर्मेशन ऑफ गवर्नमेंट की बात हो रही थी और क्लैरिटी नहीं आ रही थी तो वो काफ़ी सारी चीज़ें थी जो इफ्स एंड बट्स रेस कर रहे थे। लेकिन आज हमने देखा कि मार्केट में इन्वेस्टर्स पार्टिसिपेशन, ट्रस्ट का जो एक फुकदान था वो काफ़ी हद तक ट्रस्ट बिल्डअप होते हुए दिखाई दिया आज के दिन। और इन्वेस्टर्स की जो एक बाइंग की ऑफर्स को ग्रैब करना था, यानी कि वो जो एक हम कह सकते हैं कि इतनी ज़बरदस्त डिस्काउंटेड मार्केट है उसके अंदर इन्वेस्टर्स पार्टिसिपेशन काफ़ी लैक कर रही थी। लास्ट हमने यस्टरडे भी देखा था और उससे लास्ट वीक भी देखा था। तो अब हम फाइनली इस हम कह सकते हैं कि इस लेवल पर है कि अब मार्केट के अंदर दोबारा से एक तेज़ी या फिर बुल रन जो कि मार्केट के अंदर आए हैं वो इस पूरे वीक को भी कंसिस्ट कर सकते हैं। और अब आने वाले दिनों में यानी कि जो 61,000 का लेवल आज मार्केट ने इन अ सिंगल डे दोबारा अचीव कर लिया है, तो नेक्स्ट डेज में भी एक अच्छे लेवल्स अचीव कर सकती है। और अभी 76 ईयर्स के जो एक हाई रिकॉर्ड हमने लास्ट कुछ मंथ्स में बनाए, अब ऐसा लगता है कि आने वाले दिनों में यकीनन ये रिकॉर्ड्स दोबारा हम ब्रेक कर पाएंगे। सो वी हैव वेरी एक्सक्लूसिव पैनल। पहले फर्स्ट सेगमेंट देखते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में आज हम बात करेंगे डिजिटल पेमेंट सिस्टम्स के हवाले से। पाकिस्तान में कौन कौन से डिजिटल पेमेंट चैनल्स हैं वो यूज़ हो रहे हैं, ऑफिशियल चैनल क्यों ज़रूरी होता है, पाकिस्तान में डिजिटल पेमेंट जो होती है उसमें क्या फ़ायदे होते हैं और आम लोग इससे कैसे फ़ायदा उठा सकते हैं, बिजनेसेस कैसे फ्लरिश कर सकते हैं, आज हम डिटेल बात करेंगे। रेमिटेंसेस के हवाले से बात करेंगे, रेमिटेंसेस थ्रू ऑफिशियल चैनल कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, ख़ासकर हमारे कंट्री के लिए। अगर हम बोले जो एक ऑफिशियल चैनल्स को यूज़ करने के बाद सर्कुलेशन ऑफ कैश जो हमारे मुल्क में होती है और जिसका कोई एक हम कह सकते हैं ना अनडॉक्यूमेंटेशन हो जाती है, तो इससे कैसे बचा जा सकता है। सो वी हैव वेरी एक्सक्लूसिव पैनल। शाइस्ता अब्दुल्ला साहिबा ने हमें ज्वाइन किया है। आप हेड ऑफ प्रोडक्ट मैनेजमेंट हैं, पे पार्क से आपका ताल्लुक है, उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू द शो। और हमारे साथ मौजूद हैं अफीफ राशिद साहब, आप इंडस्ट्रियलिस्ट भी हैं, बिजनेसमैन भी हैं, उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम अफीफ, वेरी वार्म वेलकम। सो प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करेंगे। मैं शाइस्ता से पूछना चाहूँगी, शाइस्ता डिजिटल पेमेंट के हवाले से बात कर रहे थे, हम ऑफ रिकॉर्ड भी बात कर रहे थे, आप कैसे डिस्क्राइब करेंगी डिजिटल पेमेंट को इन द कंट्री, ख़ासकर पाकिस्तान जैसे मुल्क में? डिजिटल पेमेंट ज़ाहिर है आप डिफरेंट चैनल्स हैं डिजिटल पेमेंट्स के। आप देख सकते हैं कि कार्ड की पेमेंट है, उसके ऊपर अकाउंट टू अकाउंट पेमेंट्स हैं, ये सारी जो ज़ुमरे में आती हैं उनके जो डिजिटल पेमेंट्स हैं जहाँ पे आपको कैश का इस्तेमाल नहीं करना पड़े। तो फ़वाइद तो बहुत सारे हैं। जब आप कहीं पे भी ख़रीदारी के लिए जाते हैं तो यू डोंट वांट टू बी एबल टू, बड़ी ख़रीदारी है एंड यू डोंट वांट टू बी एबल टू कैरी मच कैश विथ यू, तो फ़ायदा आपको ये मिलता है कि आप अपना कार्ड लेके जाएं या आप जो है अपने मर्चेंट के साथ वो आप उसकी अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र कर दें। तो ये सारे जो है ना सहूलियात जो हैं वो फ़ायदेमंद होती हैं फॉर एनी कंज्यूमर और कस्टमर हु डजंट वांट टू कैरी कैश। प्लस आपको पता है कैश बहुत सारा कैरी करने से आजकल जिस तरह से हालात भी हैं, आपको सिक्योरिटी के पर्सपेक्टिव से भी और बहुत सारी चीज़ों से बचाता है। तो यू वुड वांट टू डेफिनेटली कैरी कंडक्ट डिजिटल ट्रांजैक्शंस। राइट, आपने अच्छा बताया है डिजिटल पॉइंट ऑफ व्यू से। मैं अफीफ से पूछना चाहूँगी, अफीफ सबसे पहले मैं चाहूँगी कि आप इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी एक कमेंट कीजिए, कैसा दिखाई दे रहा है फॉर्मेशन ऑफ गवर्नमेंट, और साथ साथ हम ये भी देख रहे हैं कि जैसे जैसे क्लैरिटी आई तो स्टॉक मार्केट भी बिहेव कर रही है, इकोनॉमिक नंबर्स भी कहा जा रहा था कि जब गवर्नमेंट बनेगी तो IMF की भी लास्ट ट्रांच आएगी और बहुत सारी चीज़ें थी ये सब, तो आप ये कैसे देखते हैं? देखिए, पाकिस्तान के लिए गवर्नमेंट बनना बहुत ज़रूरी है ताकि हमारे पास स्टेबिलिटी आ सके, हमें पता चल सके कि आगे की इकोनॉमिक पॉलिसीज़ क्या आएंगी, गवर्नमेंट क्या इकोनॉमिक पॉलिसीज़ लाएगी, हमारी मॉनेटरी पॉलिसी क्या होगी, हमारे लॉन्ग टर्म अब क्या हमारे टारगेट्स होंगे, गवर्नमेंट किस सेक्टर को अब टारगेट करेगी, कैसे हमें अपना फिस्कल डेफिसिट कम करना है, कैसे हमें अपना एक्सपोर्ट्स बढ़ानी है, कैसे हमें अपने जो है वो फॉरेन डेफिसिट को कवर करना है। ये सारे इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं क्योंकि हमारी इकॉनमी एक बहुत ही मुश्किल टाइम से गुजरी है। हमने पिछले 3-4 महीने हमेशा से सुनते आ रहे हैं बड़ा नाजुक मोड़ से गुजर रहा है, मुश्किल टाइम से गुजर रहे हैं। देखिए, हम हर दफ़ा मुश्किल टाइम से गुजर जाते हैं, वो इस तरह के हम लोन ले लेते हैं, हम प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर रहे। अब हम
اس لیول پہ ہے ہی نہیں کہ ہم اور فورن یا لوکل ڈیٹ لے سکے گورنمنٹ. تو ایونچولی گورنمنٹ کو اپنے فنڈامنٹل صحیح کرنے ہوں گے, اور جب تک ہم فنڈامنٹلس کو صحیح نہیں کریں گے, فنڈامنٹل ایز این ایڈمنسٹریٹو پوائنٹ آف ویو, ایڈمنسٹریٹو پوائنٹ آف ویو سے ہمیں ایک تو اسٹیبلٹی چاہیے, پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہی ول لیڈ ٹو اکنامک اسٹیبلٹی. ہمیں ایک 5 سال گورنمنٹ کو دینے ہوں گے کہ وہ پرفارم کر سکے اور اس کو پھر جج کر سکیں. ہم ہر سال 2 سال بعد 3 سال بعد گورنمنٹ کو چینج کر کے ہم اس کو نہیں جج کر سکتے. سیکنڈلی یہ ہے کہ جب ہم ٹائم دیں گے, ہم پھر گورنمنٹ سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ بزنس مین کے ساتھ بیٹھے, انڈسٹریلسٹ کے ساتھ بیٹھے, جو آپ کی ایکسپورٹ بڑھا سکتے ہیں, جو آپ کی اکانومی کو گرو کر سکتے ہیں, جو جی ڈی پی گرو کر سکتے ہیں, جو ان کی مشکلات ہیں آپ ان کو ختم کریں. آپ بزنس فرینڈلی انوائرمنٹ لے کر آئیں, آپ فورن انویسٹرس کو لے کر آئیں. جب تک آپ فورن انویسٹرس ایف ڈی آئی نہیں آئے گی تو ہم اس ملک میں انہی پرابلمس میں لگے رہیں گے. آپ زیادہ سے زیادہ اکنامک زونس بنائیں جس کے اندر آپ چیپر لینڈ دیں تاکہ وہاں پہ بزنس مین کو جو ہے وہ اپنا میجر کیپٹل لینڈ کے اندر نہیں پارک کرنا پڑے, وہ مینوفیکچرنگ کے اندر ڈالے, وہ اپنے ورکنگ کیپٹل میں ڈالے تاکہ بزنس کی گروتھ ہو, مشینری لیٹسٹ مشینری ہو. گورنمنٹ ڈفرینٹ ملکوں سے بات کر سکتی ہے کہ ہم کیسے ٹیکنالوجی ٹرانسفر کو کر سکتے ہیں. آئی ٹی ایک بہت بڑا سیکٹر ہے, اس کو ایکسپلور کریں. تو اب جو آنے والی گورنمنٹ ہے اس کے پاس چیلنجز بہت سارے ہیں لیکن بہت سمپل سولوشنز ہیں. آپ کو اسٹیپ بائی اسٹیپ سولوشن ہر انڈسٹری کو دینا پڑے گا تاکہ پاکستان کی جی ٹی پی گرو ہو, ہماری امپلائمنٹ جنریٹ ہو, اور جو ایک اس وقت ویو چلی ہوئی ہے برین ڈرین ہو جائے پاکستان سے, سارے یوتھ باہر جانے کے فوکس کیے ہوئے, ہمیں اس کو روکنا ہوگا. ہمیں اپنے جو ہمارا ساری اچھی پڑھی لکھی عوام ہے اس کو ہمیں ریٹین کرنا ہوگا, ان کو اچھی ہمارے پاس اتنا اپرچونیٹیز ہیومن دینی ہوگی. کیپٹل ہے, اتنے ینگسٹرز ہیں, ان کو بھی کام پہ لگانا ہے. میں شائستہ صاحبہ سے پوچھوں گی. شائستہ صاحبہ, ابھی ہم اکانومک پوائنٹ آف ویو سے ہی بات کر رہے ہیں, تو ڈیجیٹل پیمنٹ کیسے ایڈ آن کر سکتی ہے ہماری اکانومک کنڈیشن کو, خاص کر ایک ٹرانسپیرنسی پوائنٹ آف ویو سے بات کریں؟ دیکھیں, پاکستان کے اندر ہم ابھی بات کر رہے ہیں کہ بہت ضروری ہے کہ ہم اپنی انٹرنل جو ہمارے ایسٹس ہیں, جو ہمارے پاس جو ہے وہ ایسٹس, اس کو ہم استعمال کر کے زیادہ سے زیادہ اپنے بزنس اور اکنامک جو میں کہوں گی جو ایک کاسٹ ہے, کاسٹ بینیفٹ کو ہم اپنا کم کریں گے تو پھر جو ہے وہ ہماری اکنامک ایکٹیویٹی بھی بڑھے گی. اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم پاکستان کے اندر نا آپ کا اپنا پیمنٹ ایک اسکیم ہے جو پے پاک کے نام سے جانا جاتا ہے, اور اٹس اے 28th ڈومیسٹک اسکیم ان دا کنٹری, ان دا ورلڈ. کیوں ضرورت پڑتی ہے ڈومیسٹک اسکیمز کی؟ ڈومیسٹک اسکیم کی اہمیت یہی ہے کہ دیکھیں, ایک تو ہے نا بڑا فائدہ کاسٹ کا ہے, کیونکہ جو دوسری انٹرنیشنل پیمنٹ اسکیمز ہیں اس میں اس کے اخراجات جو ہیں وہ ڈالر ریلیٹڈ ہیں, اور جس طرح کے حالات, اکنامک حالات سے ہم گزر رہے ہیں, ہمیں اس اسپینڈنگ کو, ڈالر اسپینڈنگ کو کرٹیل کرنے کی ضرورت ہے. تو وہ ہمارا جو ہے پے پاک جو ہے اس کی جو ٹرانزیکشنل فیس بالکل کوئی کچھ بھی نہیں ہے, اس کی کوئی کارڈ کی سالانہ کوئی آپ کو ہوسٹ کرنے کی کوئی فیس اس سے نہیں ہے جڑی ہوئی ڈالر کے اندر ایکسیٹرا. تو اس اور چلتا ہے بالکل اسی طرح سے چلتا ہے جو دوسرے انٹرنیشنل کارڈ اسکیمز چلتے ہیں, کیونکہ اس کے اندر اتنی فیچرز ہیں اور اتنے اس کے اندر سیکیورٹی ہے. جی اٹس یہ لوکل, آپ کے لوکل انوائرمنٹ کے لیے. لیکن پے پاک جو ہے وہ ایک کو بیجنگ, ایک وہ ہوتا ہے کو بیجنگ, آپ انٹرنیشنل پیمنٹ اسکیمز کے ساتھ کو بیج بھی کر سکتے ہیں کارڈ, تو آپ کا از ایز افیکٹو for transactional purposes in the country as it is when you are traveling abroad. تو آپ کوئی بھی پیمنٹس انٹرنیشنل پیمنٹ اسکیم کے ساتھ کر سکتے ہیں جو پے پاک کی کو بیجنگ بھی ہوئی ہے. ڈیجیٹل پیمنٹس جو ہوتی ہیں یا ڈیجیٹلی ہم جو کارڈز یوز کرتے ہیں وہ سیکیور بھی ہوتے ہیں؟ کیونکہ سم ٹائمز ایک سائبر پوائنٹ آف ویو سے بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہاں پہ آپ کا اسنیچ تو نہیں کرتے وہ کوئی چیز آپ کے ہاتھ سے, مگر وہ آٹومیٹکلی آپ کے اکاؤنٹ سے اسنیچ ہو جاتا ہے. دیکھیں, 2 ایسپیکٹس آف اسپینڈنگ آن دا کارڈ ہیں. ایک تو آپ ریٹیل ٹرانزیکشنز جو آپ کرتے ہیں, جو پوائنٹ آف سیل ٹرمینل, آپ دکان میں گئے, آپ نے خریداری کی اور آپ نے وہاں پہ کارڈ پریزنٹ کر کے کارڈ ڈالا, اور آپ کو ایک ریکوائرمنٹ آتی ہے کہ جب آپ کارڈ آپ کا ڈلتا ہے تو کسٹمر جو سامنے کھڑا ہے اس کو اپنا پن ڈالنا پڑتا ہے. پن ڈال کے وہ آتھورائز ہوتا ہے تو ٹرانزیکشن کمپلیٹ ہوتی ہے اور ریسیٹ نکلتی ہے, اس کے بغیر آپ نہیں کر سکتے. تو اس کے پیچھے جو ساری ٹیکنالوجی ہے وہ انیبل کرتی ہے ای ایم وی, انٹرنیشنل اسٹینڈرڈز ہیں, ای ایم وی چپ کمپلائنس ہونا چاہیے آپ کے کارڈ کے اوپر, اور وہ انیبل انشور کرتی ہے کہ آپ کا پن جنریٹ جو ہوتا ہے وہ سیکیور رکھتا ہے آپ کے ٹرانزیکشن کو. اس کے ایڈیشنلی پے پاک جو ہے از اونڈ بائی کمپنی کالڈ ون لنک, اور وہ جو ہے پورا کا پورا جو ڈیجیٹل پیمنٹس کا نظام ہے اس کے اراؤنڈ سیکیورٹی کو انیبل کرنے کے لیے ایک چیز ہوتی ہے پی سی آئی ڈی ایس ایس انوائرمنٹ.
सो जितनी भी टेक्नोलॉजी होती है वो इंटरनेशनल पेमेंट कार्ड इंडस्ट्री के तहत वो सिक्योर रहती है और इंश्योर करती है कि जहाँ पे ट्रांजैक्शंस होते हैं वो फुली सिक्योर मैकेनिज़्म के थ्रू हों। एक एस्पेक्ट ये है जो रिटेल ट्रांजैक्शन से जुड़ा हुआ है। दूसरा आपको पता है वेरी क्लियरली कि अगेन आपकी ई कॉमर्स की ट्रांजैक्शंस बहुत बढ़ रही हैं। आप घर बैठे कोविड में इन पर्टिकुलर तो बहुत सारा ट्रांजैक्शनल एक्टिविटी हुई थी ऑन ई कॉमर्स। अब उसके अंदर आपको ज़्यादा स्ट्रिंजेंट रहना पड़ता है बिकॉज फिज़िकल बंदा नहीं होता जो आपकी वैलिडेशन आपको देख के वैलिडेशन कर सके। तो उसको भी इनेबल करने के लिए काफ़ी सारी टेक्नोलॉजी डिप्लॉय होती है, जैसे 3D सिक्योर टेक्नोलॉजी इनेबल होती है और ये सारे इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के बेसिस पे आपकी ट्रांजैक्शन और ट्रांजैक्शनल की इन्वायरमेंट को सिक्योर रखते हुए जो है ना वो इनेबलमेंट होती है, विच मीन्स योर ट्रांजैक्शंस आर 90% सिक्योर। 90%, 99% और 90%, अबव 90%। ओके अच्छा, इसका पिन जो जनरेट होता है आपने कहा, और तो इसमें क्या डिफरेंस है? काइंड ऑफ बैंक्स भी कार्ड ऑफर करते हैं और वो भी तो आपका चलता ही है हर जगह पे। तो पेमेंट स्कीम जो है ना जो हम हैं पेपाक जो है वो इज़ अ स्कीम, इज़ अ डोमेस्टिक स्कीम, पाकिस्तान की अपनी स्कीम है। वो कार्ड की जो पूरी इनेबलमेंट मैकेनिज़्म और सपोर्ट है वो मैनेज करती है और उसकी जो फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी पीछे जो है वो मैनेज करती है। फ्रॉम एन इशुएंस साइड आपको फिर भी बैंक जो हैं डिफरेंट बैंक्स हैं जो इशूइंग साइड पे हैं जिनके पास ऑप्शन होता है कि वो कोई भी स्कीम का कार्ड इशू कर सकते हैं। उसके अंदर उनके पास ऑप्शन होती है कि वो पेपाक का कार्ड भी इशू करें। तो वो उनके इट्स रिलायंट ऑन देयर इशुएंस के वो किससे करवाते हैं और कौन सा कार्ड ऑफर करते हैं अपने कस्टमर को। राइट मैं अफीफ से पूछना चाहूँगी, अफीफ पेमेंट पॉइंट ऑफ व्यू अगर पाकिस्तान में देखा जाए तो कितना ज़्यादा ट्रांसपेरेंट हो जाता है अगर ये थ्रू दीज काइंड ऑफ पेमेंट सिस्टम या पेमेंट स्कीम्स आप अप्लाई करते हैं अपने बिजनेसेस में? देखिए अब जो ज़माना है ना वो डेटा का ज़माना है। जितना ज़्यादा आपके पास डेटा होता है उतनी एक्यूरेट आप प्लानिंग कर सकते हैं, उतनी अच्छे आप डिसीजंस ले सकते हैं। जब हम ऐसी पाकिस्तानी प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं तो वो डेटा हमारे पास पाकिस्तान में रहता है जिसको हम अपने वेंडर्स को दे सकते हैं जो उसको अच्छी तरह यूटिलाइज़ करके वो स्पेंडिंग पैटर्न्स भी निकलते हैं, वो डिफरेंट किस्म की मार्केटिंग स्ट्रेटजीज उससे डिराइव होती हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम जितना पाकिस्तान के लिए पाकिस्तानी प्रोडक्ट को यूज़ कर सकें वो उतना बेहतर है, ताकि एक तो जो इंटरनेशनल कार्ड्स हैं उनको इंटरनेशनल पेमेंट्स भी होनी है, उनको ट्रांजैक्शन फ़ी भी जाती है, कार्ड इशुएंस फ़ी भी जाती है। तो अगर एक इतना ही इफेक्टिव प्रोडक्ट पाकिस्तान का है तो वाई नॉट यूज़ पाकिस्तानी प्रोडक्ट। इसको मैं यूं भी सपोर्ट करना चाहूँगी जो आप अभी कह रहे हैं कि जो एक गवर्नेंस के पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हमारा जो ट्रांजैक्शनल डेटा है, जो कस्टमर का डेटा है, ट्रांजैक्शनल डेटा है, वो विद इन पाकिस्तान ही रहता है। सो फ्रॉम अ गवर्नेंस पर्सपेक्टिव एज वेल, मतलब आप खुद अपना ओन डेटा ओन करते हैं, एक तो ये है। और खुदा ना खास्ता इन स्पाइट ऑफ ऑल ऑफ द सिक्योरिटी मैकेनिज्म्स अगर कभी कोई खुदा ना खास्ता कोई एक्टिविटी होती है या ब्रीच होती है तो उस लूप होल को क्लोज करने के लिए आपके इंटरनल सिस्टम्स जो हैं वो जल्दी उस चीज़ को क्लोज कर सकते हैं। बनिस्बत आप अगर दूसरे स्कीम्स के साथ अगर देखें तो अप टू 3 months लग जाते हैं वो कोई भी फ्रॉड वगैरह कोई भी हुआ ऑन द कार्ड। तो फ्रॉम दैट पर्सपेक्टिव क्लोजिंग द लूप, मेकिंग श्योर योर डेटा इज़ ऑल प्रोटेक्टेड लाइंग विद इन द कंट्री, उसके बड़े ह्यूज बेनिफिट्स हैं जो अभी अफीफी बता रहे थे आपको। अच्छा मैं अफीफ से ही पूछना चाहूँगी, अफीफ इंटरनेशनली भी ये हमारे लिए खासकर आईटी जो सेक्टर है इसके लिए बड़ी एक नीड ऑफ द आवर है कि हमारे पास एक इंटरनेशनल पेमेंट सिस्टम भी हो। ऑल्दो कि अभी हमारे पास वो नहीं है हमारे पाकिस्तान में ये मौजूद, लेकिन आप लोग क्या एक्सपेक्ट करते हैं आने वाले दिनों में कि इंटरनेशनली क्या इसमें ऐड ऑन हो सकता है? खासकर हमने अभी इंटरिम सेटअप में ही देखा कि उन्होंने लिंक कर दिया और थोड़ा सा ये है कि आईटी के लिए एक सहूलत फराम की। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमारे पास इंटरनेशनल पेमेंट्स का भी एक ऐसा पोर्टल आए जिससे हम इंटरनेशनल पेमेंट्स भी कर सकें। देखिए सिर्फ ये नहीं होता कि हमें कुछ इंपोर्ट करना है तभी हम इंटरनेशनल पेमेंट्स करते हैं। एज ए इंडस्ट्रियलिस्ट मैं आपको बता सकता हूँ कि मेरे पास
کو سالانہ ایک فی دینی پڑتی ہے, پھر اس کو ٹرانزیکشنل فیس بھی کیا دینی یہ کارڈ پڑتی لینے ہے. کے لیے کوئی سرٹن اماؤنٹ ریکوائرڈ ہے کہ آپ کے پاس اتنا پیسہ ہوگا جبھی آپ یہ کارڈ یوز کر سکتے ہیں, اور کون کون یوز کر سکتا ہے یہ ڈیبٹ کارڈ ہے, پیپا کا ڈیبٹ کارڈ ایشو ہوتا ہے, اور آپ بیسکلی جو ہے ابھی ریسنٹلی ہم نے اکتوبر کے اندر لاسٹ ایئر ہم نے ایک کیمپین بھی چلائی تھی پاکستانیت کے پرسپیکٹو سے کہ یہ ہمارا اپنا پاکستانی پیمنٹ اسکیم ہے, اس کو لوگ جانیں سمجھیں, اور اس کو جب بینک آئیں اپنے تو نام لے کے طلب کریں کہ ہمیں جی وہ پیپا کا کارڈ آپ ہمیں ایشو کریں, کیونکہ جب اکاؤنٹ کھلتا ہے تو ایک سٹینڈرڈ پروسیس ہوتا ہے بینکس کا کہ وہ ہمیشہ ایک کارڈ ایشو کرتے ہیں. وہ اب آپ کی یا تو کسٹمر کی چوائس کے اوپر ہوتا ہے وہ, یا وہ بینک کی چوائس کے اوپر ہوتا ہے. بینک کی چوائس پہ ہوتا ہے, زیادہ تر کسٹمرز تو نہیں پتا ہوتے ہیں. تو جب ہم نے کسٹمر اویئرنیس کی, ہم نے جو ہے نا وی پٹ دا ورڈ آؤٹ دے کہ آپ نے جو ہے نا پے پاک آپ کا اپنا تو یہ کارڈ ہے, تھرو بینک ہی مل سکتا ہے یا ادروائز ایسے بھی لیا جا سکتا ہے؟ آپ بینک سے ہی ایشو کروا سکتے ہیں یہ کارڈ, بینک بھی ہیں, اور دوسری جو کمپنیز ہیں جو ای ایم آئی لائسنس ہولڈرز ہیں ان کو بھی ایشوئنس کی فیسلٹی الاؤڈ ہے, تو انہوں نے اس کے تحت بھی فن ٹیک کمپنی جس کے پاس جو ای ایم آئی ہولڈرز ہیں وہ بھی ایشو کر سکتی ہیں کارڈ پے. اگر ایک عام شخص یہ کارڈ لینا چاہے اور اسے کوئی آئیڈیا نہیں ہے اس کے بارے میں تو وہ کیسے لے؟ وہ جب آئے گا اپنا بینک میں آئے گا, برانچ کوئی بھی برانچ کے اندر جائے گا, ہی گو ٹو بینک آف پہلے ہز اکاؤنٹ چوائس, ہونا چاہیے اس ہی کا. ہیز ٹو اوپن این اکاؤنٹ. تو جب وہ بینک اکاؤنٹ کھلوائے گا اسی وقت جب کھلے گا تو اس کو کارڈ آفر ہوتا ہی ہوتا ہے, بیکاز آپ کو ایک کارڈ چاہیے ہوتا ہے اے ٹی ایم میں سے کیش نکالنے کے لیے. تو اس وقت جو ہے آپ نام لے کے طلب کر سکتے ہیں کہ جی میں پاکستانی ہوں تو مجھے اپنا پاکستانی ہی کارڈ چاہیے, تو مجھے پلیز پے پاک ہی ایشو کریں. اور یہ اے ٹی ایم میں بھی یوز ہوگا, سب جگہ یہ یوز اس پہ ہوگا؟ 100% ایکسیپٹنس ہے. 17,000 اے ٹی ایمز ہیں ملک کے اندر, اور کچھ 1 لاکھ سے زائد جو ہیں وہ پوسٹ ٹرمینلز ہیں ملک کے اندر, اور یہ جو ہے وہ ہر جگہ استعمال ہو سکتا ہے, اینڈ اٹس اویلیبل اینڈ یوزیبل ایوری ویئر. ٹرانسپیرنسی کے حوالے سے ہی بات کرتے ہیں. عفیف, اگر ان آفیشیل چینل سے بھیجے جاتے ہیں پیسے, ریمیٹنسز کی بات کر رہی ہوں میں, تھرو ان آفیشیل چینل سے بھیجے جاتے ہیں تو اس سے کتنا ڈیمیج ہوتا ہے پاکستان کو, اور اگر کائنڈ آف دیز چینلز اگر آفیشیل چینل سے بھیجے جائیں تو کیا فائدہ ہوگا؟ دیکھیں یہ تو پاکستان کے ساتھ آپ مطلب ایک بہت ہی اچھا کام کر سکتے ہیں, لیکن آپ پاکستان کے ساتھ اچھا ہی نہیں کر رہے کہ آپ آفیشیلی نہیں بھیج رہے, آپ ان آفیشیلی بھیج رہے ہیں. ان آفیشیل میں فائدہ اور ہوتا ہے انہیں؟ ان آفیشیل میں یہ ہے کہ آپ کو بیچ میں تو ہم نے دیکھا تھا کہ 30 روپے کا گیپ آ گیا تو سمجھ آتا ہے کہ بہت بڑا انسینٹیو ہے. آج اگر آپ ان آفیشیل بیچ رہے ہیں تو آپ کو پر ڈالر 3 روپے 2 روپے 3 روپے کا فرق آئے گا. ایک 2 روپے 3 روپے کے چکر میں ایک تو جو آپ کا وائٹ لیجیٹیمیٹ پیسہ ہے اس کو آپ نے بلیک کر دیا, انلیجیٹیمیٹ ہو گیا وہ. اب اس کے لیے آپ سورس آف انکم نہیں دکھا سکتے, اگر سورس آف انکم دکھائیں گے تو وہ پوچھے گا کہ یہ پیسہ پاکستان میں آیا کیسے, بینکنگ چینل کون سا یوز ہوا. تو جو آپ کا وائٹ پیسہ ہے اس کو آپ بلیک کر دیتے ہیں, انلیگل کر دیتے ہیں, تو وہ ایک تو آپ کو خود بھی نقصان دیتا ہے, اس کے بعد پاکستان کے لیے بہت ڈیمیجنگ ہے. کیونکہ اسی چینل کو یوز کرتے ہوئے جو ہمارے یہاں حوالہ کا سسٹم ہے, جو ہمارے یہاں پاکستانی کرنسی کو کنورٹ کر کے ڈالر باہر بھیجا جا رہا ہے, یہ اسی کا نتیجہ ہے. اگر یہ پیسے آپ آفیشیلی بھیجیں گے تو یہ ہمارے جو فورن ریزروز ہیں اسی کے اندر ایڈ ہوں گے. تو پاکستان کا ایک بہت بڑا فورن اکاؤنٹ کا ڈیفیسٹ ہے کہ ہمارے پاس اس وقت ہمیں بلینز آف ڈالرز کی پیمنٹس کرنی ہے, لیکن ہمارے پاس جو ہے وہ میرے خیال سے $8 بلین کے اس وقت ریزروز ہیں. تو یہ ایک بہت الارمنگ سچویشن ہے. تو جتنے ہمارے پاکستانی باہر ہیں جن کو میکسیمم ریمیٹنس بھیجنی ہے ان کو ہمیشہ آفیشیل چینل یوز کرنا چاہیے. اس میں پاکستان کی بھی بہتری ہے, اس کے اندر ان کی بھی بہتری ہے. اور جو پاکستان جو فورن ریمیٹنس آتی ہے, اگر آپ کے کوئی بھی رشتہ دار باہر ہیں جو آپ کو فورن ریمیٹنس دے رہے ہیں, اس میں کوئی سگنیفیکنٹ ٹیکس نہیں ہے آپ کے اوپر, اور آپ کا پیسہ بھی وائٹ ہو جاتا ہے. تو دس از دا بیسٹ فارم کہ آپ زیادہ سے زیادہ پیسہ آفیشیلی بھیجیں. یہ پاکستان کے لیے بھی بہتر ہے اور ہماری اکانومی اس سے بہت گرو ہو سکتی ہے. لیکن جو فورن ریمیٹنس آتی ہے نا, وہ ہمارے فورن ریزرو کے اندر ایک آپ سمجھے کوئی فار ایگزامپل کا بزنس ہو تو اس کے اندر ایک کیپٹل انڈکشن والا کام کر رہی ہے کہ آپ کا اس کا آؤٹ فلو کوئی نہیں ہے, انفلو آتا رہے گا. آپ کا آؤٹ فلو تو کوئی نہیں ہے پر انفلو آتا رہے گا. تو ایک کیپٹل آپ پاکستان کی اکانومی میں ڈالر فارم میں کیپٹل انپٹ کر رہے ہیں جو آپ کی اکنامک گروتھ میں بہت بڑا ہاتھ دیتا ہے. آپ کی اسپینڈنگ پاور بڑھتی ہے, آپ کی جو ہے وہ اکنامک ایکٹیویٹیز بڑھتی ہیں کیونکہ باہر سے پیسہ آ رہا ہے. میں اسی پوائنٹ پہ ایک اور چیز بھی کہوں گی. ایک اور پروڈکٹ جو ون لنک آفر کرتا ہے, سونی دھرتی ریمیٹنس پروگرام چلا رہا ہے جو اسٹیٹ بینک کا پروگرام ہے, جہاں پہ آپ وہ جب ریمیٹنس بھیجتے ہیں تو لائلٹی پوائنٹس اوارڈ ہوتے ہیں, اور اس کی ایک ایپ ہے جو آپ پھر ڈفرینٹ پارٹنرس کے اوپر لائلٹی پوائنٹ اسپینڈ کر سکتے ہیں. تو آئی تھنک اگین یہ اسی چیز کو انیشیٹو کو مطلب
انکریج کرنے کے لیے آئی تھنک اسٹیٹ بینک نے بھی جو ہے یہ آفیشیل چینل کے ذریعے سونی دھرتی پروگرام بھی چلا رہے ہیں جو انسینٹیوائز کرتا ہے ہمارے کسٹمرز کو فار سینڈنگ منی ان اینڈ دین گیٹنگ لوئلٹی پوائنٹس تھرو دا رائٹ چینلز. رائٹ، اٹ مینس کہ یہ انٹرنیشنل ٹرانزیکشن کو بھی سپورٹ کرتا ہے، یہ یہاں پر آرام سے پیمنٹ بھی آ سکتی ہے اور تھرو ہمارے پاکستانی آفیشیل چینل سے، رائٹ؟ جی بالکل بالکل. اور اس کو جو بھیج رہا ہے اس کو جو ہے ریوارڈ بھی مل رہا ہے تاکہ وہ پوائنٹس لے کے ریوارڈ کیسے مل رہا ہے؟ آپ سی ایس ڈی اسٹور پہ چلے گئے, آپ کے پاس پوائنٹس ہیں, اس کو آپ استعمال کر کے آپ وہ اپنا راشن خرید سکتے ہیں ادھر. تو دس از ون آف the examples which you can use the awarded It depends on the transaction کہ آپ کتنی بڑی ٹرانزیکشن کرتے ہیں اور آپ کو کتنے پوائنٹس آپ کر رہے ہیں اور آپ پوائنٹس accumulate کرتے ہیں. تو یہ this is an additional incentive to incentivize customers to send remittances through the right channel. اچھا, جو ہم پے پاک کے حوالے سے بات کر رہے تھے تو یہ بھی سپورٹ کرتا ہے انٹرنیشنل ٹرانزیکشنز کو؟ تو یہ میں نے آپ کو کہا, یہ فرام اے یوسیج پوائنٹ آف ویو تو آپ اس کو اگر کوئی کو بیچ کر کے بھی پاکستان بھیجا جائے تو یہ آرام سے سپورٹ کرتا ہے. یہ ریمیٹنس کو ایکسیپٹ کرنے کا چینل نہیں ہے, یہ کارڈ ہے, اٹس اے ٹرانزیکشنل کارڈ, رائٹ, اٹس اے ڈیجیٹل پیمنٹ میکانزم. سو یو ول بی یوزنگ یور کارڈ پیمنٹ ٹو ڈو ٹرانزیکشنز. دیر از اے کانسیپٹ, دنیا میں ایک کانسیپٹ ہے جو آپ اپنے کارڈ کے اوپر وہ بھیج سکتے ہیں اور ریمیٹنس بھیج سکتے ہیں. وہ ایک انٹرسٹنگ وہ ہے پروڈکٹ ہے, اس کو بھی ہم ایکسپلور کر رہے ہیں انشاءاللہ. رائٹ, تو یو ہیو پلانس کہ آنے والے دنوں میں فیوچر میں آپ یہ پروڈکٹس بھی لاتے ہیں. اچھا, دوسرا یہ کہ اب گلی گلی گاؤں گاؤں میں یہ موجود ہے, تو اٹس ناٹ لائک کہ آپ کہیں جائیں تو یہ نہیں چلے گا, ایسا تو نہیں ہے؟ نہیں, یہ ہر جگہ چلے گا. ان فیکٹ اس ریٹیل اسپینڈ کو ایکٹیویٹ کرنے کے لیے نا بہت ساری ہمارے کسٹمر جو ہے نا مطلب ہر جگہ ڈسکاؤنٹ ڈھونڈتے ہیں. آج کل حالات جس طرح سے ہیں, مہنگائی اتنی ہے, یہ ڈسکاؤنٹ آفر کرتے تو ہیں آپ جی بالکل. تو ہمارے الائنس پارٹنر ہیں گولڈ لوٹلو کا, آپ نے شاید نام سنا ہو, اور آپ جو ہے ڈفرینٹ وہاں پہ ان کے جو مرچنٹ پارٹنرز ہیں, جے ڈاٹ ہو گیا یا کے ایف سی ہو گیا, ادھر اگر آپ پے پاک کارڈ سے آپ استعمال کرتے ہیں تو آپ بہت سارے ڈسکاؤنٹس اویل کر سکتے ہیں. پلس آپ اگر پی آئی اے کی ٹکٹ خرید رہے ہیں, ایئر سیال کی ٹکٹ خرید رہے ہیں فار ایگزامپل, آپ اس کے اوپر 10% ڈسکاؤنٹ آن ایئر ٹریول بھی لے سکتے ہیں. پھر اس کارڈ کے دوسرے بینیفٹس بھی ہیں, آپ کو فراڈ پروٹیکشن بھی مہیا ہے آن دا پے پاک کارڈ, رائٹ. تو اگر آپ کو وہ ایک رسک, سیکیورٹی رسک ہے کہ بھائی میرا غلط ہو گیا یا اسکیم ہو گیا, تو یو ہیو فراڈ پروٹیکشن آن دا کارڈ. پلس اگر آپ کی ایکسیڈنٹل ڈیتھ ہو گئی تو وہ ایک انشورنس کوریج بھی ہے, اور تکفل کوریج آن نیچرل اینڈ ایکسیڈنٹل ڈیتھ آپ کو میسر ہے آن دا کارڈ ایز ویل, وچ از اے نیچرل بینیفٹ آن دا کارڈ. تو کارڈ کی جو یہ ساری جو چیزیں میں آپ سے بیان کر رہی ہوں, یہ ویلیو ایڈڈ سروسز ہیں کارڈ کے اوپر, اور پلس آپ کو انسینٹیوائز کرتی ہیں ٹو ایکچولی do the transactions within your ecosystem, within your country, get the discounts and also feel safe using the card across any part of the کارڈ ایسا ہی ہے کہ یہ کوئی اسپیشل کارڈ نہیں ہے. جب آپ بینک کا ڈیبٹ کارڈ لیتے ہیں تو یا ویزا ہوگا یا ماسٹر ہوگا, یونین پے ہوگا, لیکن یہ تینوں انٹرنیشنل ٹرمینلز ہیں. ہمارا پاکستان کا ٹرمینل ہے پے پاک, دس از دی اونلی ون. دس از دا اونلی ون. تو جب ہم پے پاک یوز کرتے ہیں تو وہ ڈیٹا بھی پاکستان میں رہتا ہے, وہ ٹرانزیکشن فی بھی پاکستان کو ہوتی ہے, پاکستان کمپنی کو پروفٹ ہوگا. تو دس از ڈالر باہر بچنے سے بچ جائے گا, ڈالر جانے سے بچ جائے گا. رائٹ, ڈالرائزیشن کا بھی اسٹارٹنگ میں بہت ایشو ہوا تھا. آپ نے انٹر بینک اور لوکل مارکیٹ کے گیپ کا ذکر کیا تھا, تو عفیف ابھی کرنسی ریٹ کو اگر دیکھیں تو بڑا اسٹیبل دکھائی دیتا ہے, اس کے اوپر کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں, یہ ایک بہت اچھی چیز ہے. بینگ اے بزنس مین یہ ہمارے لیے بہت ضروری ہوتا ہے کہ ہمیں پتہ ہو کہ اگلے 3 مہینے مجھے اب اندازہ ہے کہ یار ڈالر یہی رہے گا, تو آئی کین بک مائی فارورڈ کانٹریکٹس اکارڈنگلی. جو مجھے پروڈکٹ امپورٹ کرنی ہے یا مجھے اپنی ایکسپورٹ کی پرائسنگ دینی ہے کسٹمر کو, تو مجھے یہ ہوگا کہ ٹھیک ہے, میں جو آج پرائسنگ دے رہا ہوں یہ پلس مائنس 1-2 روپیز تو ہو سکتی ہے, لیکن ایک دن میں 10 روپے اوپر جانا, 20 روپے نیچے جانا, پھر 25 روپے اوپر جانا, تو یہ ونریبلٹی اس وقت مارکیٹ میں نہیں ہے. سو دس شوز اے پازیٹیو امپیکٹ. جو فورن انویسٹر ہے اس کو بھی یہ بڑا پازیٹیو دکھتا ہے کہ ٹھیک ہے, اگر میں آج پاکستان میں پیسے انویسٹ کرتا ہوں تو یہ نہ ہو کہ 3 دن بعد ہی میرے پیسے جو میں نے ڈالر انویسٹ کیے تھے وہ پاک روپیز میں کنورٹ ہو جائیں گے, اور 3 دن بعد ہی میری انویسٹمنٹ جو ہے وہ پروفٹ دینے کے بجائے ڈی ویلیو ہو جائے گی. سو اٹ از ویری امپورٹنٹ فار اے نیشن کہ آپ کا ڈالر اسٹیبل رہے, آپ کی اکنامک انڈیکیٹر اسٹیبل رہے, تاکہ آپ کے پاس فورن انویسٹرز آ سکیں, نئے بزنسز لگ سکیں, جتنی سے زیادہ ہم گروتھ کر سکیں, اکنامک گروتھ. بیکاز اکنامک گروتھ کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, بزنسز کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, تو عفیف تھوڑا سا انڈسٹریلسٹ یا پھر تھوڑا سا اگر ہم بزنس مین یا بزنس کمیونٹی کی بات کریں,
वो थोड़ा सा अभी टैरिफ्स के हवाले से बड़े गुस्से का शिकार नज़र आते हैं, ऐसा क्यों है? पहले तो जब उनको रिबेट्स दिए जा रहे थे या फिर उनको हम कह सकते हैं सब्सिडाइज किए जा रहे थे रेट्स, जब तो दे वर वेरी हैप्पी, बट अभी उन्हें एक्चुअल कॉस्ट भी देनी है। पाकिस्तान में भी चैलेंजेस बहुत है, पाकिस्तान भी बेयर नहीं कर सकता, IMF की कंडीशनैलिटीज़ भी हैं, कैसे देखिए, देखते हैं इन इसमें तमाम 2-3 चीज़ों को? प्रॉब्लम है। एक तो ये कि जो पहले बेनिफिट्स दिए जा रहे थे वो एक सर्टेन सेक्टर्स को दिए जा रहे थे, वो हर इंडस्ट्रियलिस्ट को नहीं नहीं दिए दिए जा गए, रहे बिल्कुल थे, true। वो हर एक्सपोर्टर को नहीं दिए जा रहे थे। या सर्टेन 2 से 3 इंडस्ट्रीज थी, फर्टिलाइजर थी, टेक्सटाइल थी, लेदर थी, जिनको ये बेनिफिट्स दिए जा रहे थे, सीमेंट इंडस्ट्री थी। हर एक्सपोर्टर को तो ये बेनिफिट थे ही नहीं। अगर हम टेक्सटाइल के अलावा कुछ एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो हमें कोई बेनिफिट नहीं था। सेकेंडली ये है कि इस वक्त जो हमारे इलेक्ट्रिक टैरिफ्स हैं वो दे आर ऑलमोस्ट एज हाई एज अ डेवलप्ड इकोनॉमी। ठीक है, तो आप जहां आपको अपनी प्रोडक्शंस बढ़ानी है, लेवल ऑफ प्रोडक्शंस बढ़ानी है, वहां पे आपका इतना हाई टैरिफ होगा तो आप कैसे इकोनॉमिक ग्रोथ करेंगे, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। अच्छा, अब व्हाई आर दीस टैरिफ्स हाई? दिस इज वन ऑफ द मेन रीजन कि ये टैरिफ इतना ज़्यादा है क्यों। इसके 2 रीजंस हैं। एक तो नॉन परफॉर्मिंग IPPs जो हमें पावर हाउसेस जिन्होंने पाकिस्तान गवर्नमेंट से 25 साल 30 साल पहले कॉन्ट्रैक्ट किया था, आज वो बिजली सप्लाई नहीं कर रहे, इनएफिशिएंट के हवाले प्लांट्स से हैं। बात कर रहे हैं हम। हाँ, तो हम उनको भी दिए जा रहे हैं। एक रिपोर्ट आई थी जिसके क्या वो मुताबिक रिविजिट हो सकते हैं, क्योंकि अक्सर एनालिटिकल देखिए, व्यूज हमारे पास जब मौजूद हैं। आपकी कंट्री एक इतने इकोनॉमिक क्राइसिस में है तो यू मस्ट रिविजिट एंड यू मस्ट सिट विद कंपनीज जिनके साथ ये कॉन्ट्रैक्ट किया था, चाहे हम उनको 5 साल के लिए डेफर कर दें, चाहे हम उनको थोड़े दिन के लिए रोक दें। अगर IPPs जो नॉन परफॉर्मिंग IPPs हैं उनको रोक दें तो 15 रुपए आपका यूनिट नीचे आ सकता है। नॉन परफॉर्मिंग IPPs को अगर रोका जाए, यू आर वेरी राइट। अगर ये फिल Exactly. फॉर अभी गवर्नमेंट आती है, क्योंकि बिकॉज ऑफ अगर थोड़ा सा हम सर्कमस्टांसेस देखें तो फॉर्मेशन इज ऑफ गवर्नमेंट नाउ, आज या कल में हमें सामने आ जाएंगे तमाम हालात, क्योंकि डेली बेसिस पे ये न्यूज़ बदल रही है। तो आपको क्या लगता है कि अगर थोड़ा सा सबसे पहले एड्रेस कर लिया जाए तो डेफिनेटली करना चाहिए। बिजनेस कम्युनिटी बड़ी हैप्पी हो जाती देखिए, है? बिल्कुल इसको भी करना चाहिए। और सेकेंडली क्या है कि आपने और इट्स नॉट अबाउट द हैप्पीनेस, ये तो कम्पिटिटिवनेस को बढ़ाने वाली बात है बिल्कुल ना। ऐसी है, बिल्कुल ऐसी है। और जो सबसे परेशानी वाली चीज है वो ये है कि जो बंदा बिजली का बिल नहीं दे रहा वो मजे में, और जो बिजली का बिल दे रहा है वो अभी उसका भी दे कौन रहा है नहीं जो दे चोरी रहा, नहीं। सब दे रहे हैं बिजली देखिए, का बिल। हमारे यहाँ आज भी जो इलेक्ट्रिक थेफ्ट है वो बहुत हाई है, वो और वो exactly। कौन पे कर रहा है? वो वही पे कर रहा है जो बिजली का बिल पे कर रहा है, उसी के ऊपर आ रहा है कि जी हमें इसको फुलफिल एडजस्ट करना करना है, पड़ेगा। एडजस्ट करना है। अच्छा, अब मैं बिजली का बिल दे रहा हूँ तो मैं उसका भी बिल दे रहा हूँ जो बिल नहीं दे रहा। और तो जो this is- हुक डाल रहा है उसका जो भी दे हुक रहे हैं। डाल रहा है, जो कुंडा डाल रहा है, ये उसका भी बिल मैं दे रहा हूँ। तो दिस इज टोटली अनजस्टिफाइड। और ये एक इंडस्ट्रियलिस्ट के साथ तो गलत है ना ये कि जो वो इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम नहीं भी कर रहा उसका भी बिल और उसके ऊपर आ रहा इंडस्ट्रियलिस्ट है। के साथ साथ डोमेस्टिक यूजर्स भी परेशान Exactly। दिखाई दे तो रहे ये हैं। फिर overall हमारा सबके ऊपर। टॉपिक थोड़ा चेंज हो जाएगा, लेकिन दिस इज द इशू। और लेकिन ये सहूलत मैं सिर्फ ये कहूँगी कि कंज्यूमर को सहूलत फिर भी जो है कि आप कार्ड यूज इस्तेमाल करके भी आप कर सकते हैं। अच्छा, आप, through bills आप भी payments- इनके आप through- बिल पेमेंट भी कर सकते हैं। आप जो है क्या ये account to एप्लीकेशन के account थ्रू transfer- मैनेज होगा? ये आप अपना कार्ड, आप जाएं किसी भी वेबसाइट पे, जब आप के इलेक्ट्रिक की बिल पे जाएं, वहाँ पे आपको ऑप्शंस टू पे आ जाते हैं। तो और वहाँ भी डिस्काउंट ऑफर्स हैं। यू आर एबल टू पे डिजिटली एंड यू आर एबल टू पे इन एनी वे। और दूसरा आसान तरीका ये भी है जो अगेन वन लिंक जो सपोर्ट करती है अकाउंट टू अकाउंट ट्रांसफर्स थ्रू इट्स प्रोडक्ट वन IBFT। तो उसके थ्रू आप अकाउंट टू अकाउंट के इलेक्ट्रिक का बिल पेमेंट अपना कंज्यूमर नंबर डाल के अपना बिल चेक करके देख सकते हैं उस पर क्या अमाउंट है, और वो पेमेंट आराम से अपनी बैंकिंग ऐप के ज़रिए पेमेंट भी कर सकते हैं। तो ये सारी सहूलियात मौजूद हैं। तो आपको जाके ऑफिस, उनके बाहर ऑफिस पे लाइन लगा के खड़े होके, गर्मी सर्दी में खड़े होके लाइन लगाने की अब कोई ज़रूरत नहीं है। अच्छा, कैशलेस इकोनॉमी होती है, कार्ड्स यूज़ किए जाते हैं और इससे फ़ायदे बहुत ज़्यादा हैं, जिसमें वन ऑफ दी फ़ायदा जो हम बता रहे थे बेनिफिट के, डॉक्यूमेंटेशन हो जाती है, जिससे आपकी इकोनॉमी जितनी डॉक्यूमेंटेड होगी उतना ही आपको टैक्स कलेक्ट करने में ईजी होगा। तो ये टैक्स पॉइंट ऑफ व्यू कैसे सपोर्ट करता है, एक तो ये भी बताएगा, और थोड़ा सा ये कि ट्रांसपेरेंसी ऑफ हम कह सकते हैं कि इंडिविजुअल पर्सन वो कितनी इससे सामने आ जाती है। लाइक बैंक तो अपनी पूरी एक तसल्ली कर ही लेते हैं, और ये आपने बताया कि इस तरीके से हम यूज़ भी करते हैं पेमेंट्स वगैरह के लिए। टैक्स कलेक्शन और गवर्नमेंट के पर्सपेक्टिव से टैक्स कलेक्शन इन पर्टिकुलर इज अ बिग वे जो आल्सो जो डिजिटाइज हुई है थ्रू एंड वी ऑफर्ड फैसिलिटीज एंड ओपनड अप द चैनल्स फॉर
all sorts of tax collection payments, government payments to also happen क्योंकि via आपके पास one-link इसका channels. सारा हिस्ट्री भी आ तो जाती है ना? आपके पास हाँ सो जो गवर्नमेंट एजेंसीज हैं वो ऑप्ट कर रही हैं कि वो डिजिटल चैनल्स को ओपन करें ताकि आसानी से आप टैक्स कलेक्शन भी कर सकें और आप पेमेंट आसान जितनी सहूलियात आप देंगे ना बेसिकली अपने कंज्यूमर को, अपने कस्टमर को. आजकल हम सारे जो हैं भाग दौड़ में लगे हुए हैं, टाइम नहीं है, खर्चे और अखराजात नहीं कम हो रहे. तो उस सिलसिले में और उस पूरे लैंडस्केप को देखते हुए जितनी आसानी और सहूलतें होंगी, आप घर बैठे अगर पेमेंट्स कर सकते हैं तो देन आपके लिए ज़्यादा आसानियाँ ही हैं. तो अच्छा, बैंक्स के अंदर और भी इस टाइप की भी फैसिलिटेशन होती है कि वो फीमेल्स के लिए अलग कार्ड है और इस टाइप का, तो क्या इसके अंदर भी कोई ऐसी स्कीम है? तो जो फिलहाल जो अभी जो कार्ड ऑफर कर रहे हैं ये अगेन ये जो फ्रॉम एन इशुएंस साइड जो है वो कस्टमर सेगमेंटेशन, कौन से कस्टमर को कौन सा कार्ड मिलेगा वो एक बैंक की अपनी चॉइस होती है, ऑप्शन होता है. एक फ्रॉम अ स्कीम पॉइंट ऑफ व्यू आपको कार्ड मुयसर करना है और अवेलेबल करवाना है फ्रॉम अ स्कीम पॉइंट ऑफ व्यू. तो वो जो है वो इट्स द डिस्क्रेशन ऑफ द इशूअर कि वो फिर सेगमेंटेशन कैसे करते लेकिन हैं, आपके किसको पास ऑफर कोई करते हैं. ठीक है, लेकिन अब वो इट डिपेंड्स ऑन द ट्रांजैक्शन, इट डिपेंड्स ऑन द हमारे जो वैल्यू एडेड सर्विसेज हैं जैसे मैंने आपको भी एक्सप्लेन किया कि आपको जो है वो 30,000 रिटेल मर्चेंट्स अक्रॉस द कंट्री आपको मिल रहे हैं डिस्काउंट्स. आई थिंक ख़वातीन डिस्काउंट्स का नाम सुन के आई थिंक वो ऑटोमेटिकली एक जाइव करता है. एक तो ये, दूसरा गिवन द मार्केट कंडीशंस एंड द stringent environment we are in right now, you want to stimulate economic activity. The way to do it is to offer एक्टिविटी गोइंग ऑन. जिस तरह से मैंने आपको कहा आप हमारे पार्टनर्स हैं वो डिस्काउंट्स ऑफर कर रहे हैं, लोग जाके अपनी कार्ड पे से पेमेंट करते हैं. तो उसको करने में वो जो है ना आप इकोनॉमिक एक्टिविटी को इनेबल कर रहे हैं. और पर्टिकुलरली जब जहाँ पे चीज़ें टाइट हैं और कंस्ट्रेंट हैं तो आपको जो जिसे कहते हैं ना कि आपका रेजिडुअल इनकम या आपका जो इनकम है जो आप सॉर्ट ऑफ लेजर एक्टिविटीज़ पे खर्च नहीं करना चाहते क्योंकि आपने बिल भरने होते हैं. तो उसके मद्देनजर रखते हुए आपने डिस्काउंट्स ऑफर किए तो वो जो है आप सहूलत फिर होती है एंड देन यू इनकरेज स्पेंडिंग. ओके. और साथ साथ हम ये भी कह सकते हैं कि थोड़ा सा डिस्काउंट पॉइंट ऑफ व्यू को अगर देखें तो जिम्स या आपने किसी और जगह पे भी रेस्टोरेंट्स वगैरह में भी कुछ दिया हुआ है इसका डिस्काउंट. जी अभी तो मैंने जैसे आपको कहा इफ दिस एयरलाइन एक्टिविटी पे आपको डिस्काउंट मिलता है. आपकी जो बहुत अच्छी जो इंटरेस्टिंग जो बड़ी डील बहुत चल रही है KFC पे यू बाय वन गेट वन फ्री वाली एक डील है. तो दैट इज़ वेरी वेरी एक्साइटिंग फॉर बैंक कस्टमर्स हु आर यूजिंग PayPal कार्ड्स. So we're definitely getting a lot of traction. और अगर मैं आपको लास्ट महीने के कुछ फिगर्स बताऊं तो कुछ 30% of retail spend was actually used utilizing the discount. So it's a very popular feature. राइट. मैं अफीफ आपसे पूछना चाहूँगी थोड़ा सा बिजनेसेस मैं डिस्कस करना चाहूँगी. न्यू गवर्नमेंट आ रही है, चैलेंजेस सामने दिखाई दे रहे हैं वाज़े तौर पे. IPPs का जिक्र हम कर चुके हैं. अब जो न्यू गवर्नमेंट आती है उनके लिए सबसे पहले चैलेंजेस को कैसे कर्टेल करना होगा ये आप बताएं. और दूसरा ये कि सबसे फिल फॉर जो इनिशिएटिव्स हैं वो कौन से होंगे? देखिए सबसे पहले तो गवर्नमेंट को सब इकोनॉमिक फैक्टर्स को सबसे पहले देखना होगा. आपको अपनी मॉनेटरी पॉलिसी को देखना होगा. आपको जो हमारा 22% का बेस रेट है इसके ऊपर कोई इकोनॉमिक ग्रोथ हम नहीं देख सकते आगे. 22% उसके ऊपर बैंक का स्प्रेड लगाएं, 24-25% के ऊपर कोई बिजनेस फ्लरिश नहीं कर सकता. इतना बिजनेस का प्रॉफिट नहीं होता जितना हम जो है वो इंटरेस्ट में दे देंगे. तो डेफिनेटली द फर्स्ट थिंग शुड बी आपका जो मॉनेटरी पॉलिसी है उसको देखें कि आप बेस रेट को नीचे लेकर आएँ, डेफिनेटली लेकर नीचे आएँ. टू इंक्रीज द इकोनॉमिक एक्टिविटी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है. सेकेंडली ये है कि आपको अपनी यूटिलिटीज़ के जो चार्जेस हैं उसको रिविजिट करना पड़ेगा. जो इनएफिशिएंसीज हैं उनको ख़त्म करना पड़ेगा. ये दो चीज़ें करने के बाद आप खुद देखेंगे कि आपको स्टेबिलिटी मिलेगी स्टॉक मार्केट में भी, आपको स्टेबिलिटी मिलेगी आपकी डॉलर मार्केट के अंदर भी. और जब ये चीज़ें स्टेबल होना स्टार्ट होंगी देन यू विल टेंड टू सी सम फॉरेन इन्वेस्टर्स कमिंग इन. यू विल सी फॉरेन कंपनीज बीइंग मोर इंटरेस्टेड कि पाकिस्तान में इन्वेस्ट किया जाए. यहाँ पे इकोनॉमिक पॉलिसी सेटल डाउन हो चुकी हैं, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आ चुकी है. 250 मिलियन की पॉपुलेशन है तो डिमांड की कमी नहीं है. वी हैव सो मच मनी. और जिस तरह अभी हम एक डिजिटलाइजेशन के ऊपर बात कर रहे हैं,
हमें चाहिए कि हम कैश को कम से कम करें, गवर्नमेंट को चाहिए कि कैश ट्रांजैक्शंस को जितना रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं करें, ताकि जो हमारी अनडॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी है वो डॉक्यूमेंट होना स्टार्ट होगी। अफीफ, फिर यहाँ से ये सवाल भी पैदा होता है कि बैंक्स के पास भी सारे रिकॉर्ड्स होते हैं, तो बैंक्स क्यों ये डाटा शेयर नहीं करते, या फिर नादरा के पास भी सारे रिकॉर्ड्स होते हैं, तो वो ये डाटा टैक्स कलेक्शन पॉइंट ऑफ व्यू को क्यों इन्हांस नहीं करता? देखिए हमारे जितने बैंक अकाउंट्स हैं, हमारे पास एफबीआर के पास फुल एक्सेस है कि वो हमारे बैंक अकाउंट्स को एक्सेस कर सकता है। ये तो हमारी जो टैक्स अथॉरिटीज़ हैं उनको और एफिशिएंट होना पड़ेगा। हमें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की जो कैश विड्रॉल है उसको रिस्ट्रिक्ट करना पड़ेगा। देखिए जब तक हम कैश विड्रॉल को रिस्ट्रिक्ट नहीं करेंगे ना, मेरे पास एक सर्टेन अमाउंट आई, मैंने बैंक से विड्रॉ कर ली, उसके बाद अगर मैं उसको 10 टाइम्स भी रोटेट करता हूँ तो किसी को नहीं पता चलेगा कि मैंने इससे कितनी दफ़ा इसको रोटेट करके रेवेन्यू जनरेट किया, प्रॉफिट जनरेट किया। लेकिन अगर वो बैंकिंग सेक्टर के थ्रू ही 10 दफ़ा रोटेशन होगी तो मेरा प्रॉफिट भी समझ यू आर आएगा सेइंग कि अगर किसी के पास कोई कैश ट्रांसफर करता है और वो फौरन उसे विड्रॉ कर लेता है, तो फिर उसके बाद उसके ऊपर रिस्ट्रिक्शन होनी चाहिए कि आप एक दिन में सर्टेन अमाउंट से ज़्यादा कैश विड्रॉ कर ही नहीं सकते। कितना अमाउंट होना चाहिए? देखिए ये तो बैठ के इकोनॉमिस्ट को देखना पड़ेगा। अगर आपको स्ट्रिंजेंट वो करना है, जो आप अपनी ब्लैक इकोनॉमी को कंट्रोल करना है, तो आप लगा दें कि आप 5 लाख से ज़्यादा एक दिन में विड्रॉ नहीं कर सकते। उससे जो क्योंकि आपकी फाइलर के ऊपर तो कोई कट ऑफ नहीं होता, और आप कितना भी देखिए अमाउंट फाइलर ने तो आज डिक्लेयर कर दिया मेरे पास 10 लाख आए थे, उसने 10 लाख विड्रॉ करके उससे फिर जो है वो 10 ट्रांजेक्शन और घुमा ली। तो बैंक को तो और टैक्स अथॉरिटीज़ को तो सिर्फ एक का पता है कि एक दफ़ा इसके पास पैसा आया था, बाकी जो 10 दफ़ा गया वो क्या हुआ। जो क्वाइट डिफिकल्ट, ये आप कैसे हिसाब लगाएंगे? क्या अदर कंट्रीज में ऐसा होता है? बिल्कुल होता है। आज आप किसी भी डेवलप्ड नेशन में, यूरोपियन किसी कंट्री में चले जाएं, यूएस में चले जाएं, आपका अपना अकाउंट होगा और आपके अकाउंट में $10,000 पड़े हैं और आप कैश का चेक देंगे $5,000 विड्रॉ करने हैं मुझे, तो वो बोलेंगे व्हाई डू यू नीड $5,000 इन कैश? आप क्यों नहीं बैंकिंग ट्रांजैक्शन यूज कर रहे हैं? क्योंकि वो उसको ट्रेस नहीं कर सकते। इसकी एक और भी चीज़ है, इफ़ आई कैन ऐड टू दिस, कि भाई अगर आप जितनी जितनी सहूलतें, एक चीज़ होती है फाइनेंशियल लिटरेसी। जी। जितना आपको पता होगा कि आप अपनी बैंकिंग ऐप से या डिजिटली आप क्या चीज़ें कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप किसान हैं और आपके पास सहूलत है फ्रॉम योर बैंकिंग ऐप टू गो एंड बाय, खाद भी आप खरीद सकते हैं और आप सीड भी खरीद सकते हैं उसी इकोसिस्टम में, तो फिर आपको कैश बार बार निकाल के वो करने की ज़रूरत नहीं है। और बहुत सारी जो हैं छोटी माइक्रो फाइनेंस बैंक्स एक्सेट्रा हैं जो जिनको पता है कि वो या कारोबारी कर्जा देते हैं वो लोग, जी, जी। तो उसको इस्तेमाल करने के लिए उन्होंने अपना छोटा सा इकोसिस्टम भी बनाया हुआ है ताकि वो ये कर सकें और सहूलत दें, ताकि आपकी पूरी जो उस बंदे की लोन की अमाउंट है वो उसी विद इन दैट इकोसिस्टम इस्तेमाल हो और उसकी ट्रैकिंग भी हो। तो आई थिंक इट्स अ जर्नी एंड इट्स अ फाइनेंशियल लिटरेसी, डिजिटल लिटरेसी लोगों को हमें जर्नी। एजुकेट करना पड़ेगा कि यू हैव टू मूव टुवर्ड्स डिजिटलाइजेशन। आपको ऑनलाइन फोरम्स पर जाना पड़ेगा, आपको बैंकिंग सेक्टर के अंदर जाना पड़ेगा। एक तो इससे हमारी बैंकिंग इंडस्ट्री बहुत फ्लरिश होगी, और जो सबसे बड़ी चीज़ है जो आज हम बोलते हैं कि हमारी जीडीपी कम है, जीडीपी टू टैक्स का रेशो और जीडीपी टू डेट रेशो हमारा बहुत आउट हो चुका है। तो जो हमारी अनडॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी है, अगर ये डॉक्यूमेंट हो जाएगी तो हमारा टैक्स टू जीडीपी रेशो चेंज हो जाएगा, हमारा जीडीपी टू बोरोइंग रेशो चेंज हो जाएगा। इससे जो हमारे फॉरेन बैंक से बोरोइंग के वक्त नेगोशिएशंस हैं उसमें बहुत चेंजेस आती हैं, रेट्स में चेंजेस आती हैं, पेमेंट टर्म्स में चेंजेस आती हैं। वी विल बी एट अ बेटर टर्म टू निगोशिएट विद फॉरेन बैंक्स कि ठीक है हमारी इतनी वर्थ है कि वी कैन पे यू बैक। पर अभी बिकॉज इट इज़ अनडॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी, तो हम इस वक्त बैकफुट में होते हैं कि जी हमारे पास इतना पैसा ही नहीं है। डिजिटलाइजेशन से जो टैक्स कलेक्शन है इट कैन डबल और ट्रिपल। तो अगर आपके पास टैक्स कलेक्शन आज डबल हो जाए तो पाकिस्तान के कितने प्रॉब्लम सॉल्व हो सकते हैं। हमें फर्दर बोरोइंग नहीं करनी होगी, फॉरेन बैंक्स के पास नहीं जाना होगा, हम यहाँ पे उसके बाद आप सर्टेन सेक्टर्स को सब्सिडाइज कर सकते हैं, क्योंकि आपके पास इतने एक्सेस फंड्स बच जाएंगे कि यू कैन सब्सिडाइज फॉरेन सर्टेन सेक्टर्स जो आगे जाके आपके एक्सपोर्ट बढ़ा के रेमिटेंस के इश्यूज को भी एलिमिनेट। चलिए मैं शाइस्ता साहिबा से पूछना चाहूँगी एक दफ़ा फिर अपने व्यूअर्स की आगाही के लिए कि डिजिटल सिस्टम क्यों इस्तेमाल करें वो, या फिर डिजिटल पेमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से पाकिस्तान में क्या सहूलत मैसर है? डिजिटल पेमेंट की सबसे बड़ी सहूलत यही है कि आप जो है आपको जो है जब आप ख़रीदारी करने जाते हैं, शॉपिंग करने जाते हैं, कहीं पे भी जाते हैं, आपको आई थिंक नंबर 1 आपको सहूलत है कि आप एक कार्ड, अपना पेपा कार्ड जो है वो लेके जाएं, इस्तेमाल करें, और उसी के ऊपर अगर आप छुट्टियों पे जा रहे हैं फॉर एग्जांपल, तो आपने ट्रैवल करना है, हर जगह जाना है, ख़रीदारी करनी है, आपके पास एक ट्रैकिंग मैकेनिज्म आ जाता है। सारी आपने उस 4-5 दिनों की छुट्टियों की जो आपने खर्चे किए
وہ آپ کو ایک اسٹیٹمنٹ میں مل جاتی ہے. جب آپ چھٹیوں پہ سے واپس آتے ہیں آپ کو ایگزیکٹلی پتا ہوتا ہے آپ نے خرچہ کتنا کیا, اسپینڈنگ کتنی کی, کہاں کی اور کیوں کی, اور وہ آپ کو ایک, آپ جب کیش نکالنے جاتے ہیں بار بار تو آپ کو جو ہے وہ سم ٹائمز یو لوز ٹریک, رائٹ. آپ نے ایک دفعہ 20,000 نکالے اے ٹی ایم سے, کبھی آپ نے 50,000 نکالے اینڈ دین یو لوز ٹریک. سو آئی تھنک فرام اے ٹریکنگ اینڈ فرام اے کنزیومر پرسپیکٹیو آئی تھنک یو گاٹ دیٹ. آپ کی دوسری سیکیورٹی, کیش کی جو سیکیورٹی ہے, رسک ہے, اس سے آپ بچ جاتے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ اپنا یو آر ایبل ٹو, لائک آئی سیڈ, یو ایبل ٹو ٹریک اینڈ مینیج یور فائنانسز ایٹ دا منتھ اینڈ a little bit better. Plus you are able to pay at multiple locations, at multiple places. For example, like I said, any partner alliance کے پاس آپ alliance partner کے پاس spend کریں, merchant کے پاس spend کریں جس پہ آپ کو ڈسکاؤنٹس مل رہے ہیں, تو آپ اویل کر سکتے ہیں بہت سارے ڈسکاؤنٹس, اور اس کے تحت آپ کی جو خرچہ ہے وہ آپ کا کم ہو سکتا ہے, اور بہت آسانی ہو جاتی ہے, اور آسانی ہو جاتی ہے, سہولتیں مل جاتی ہیں, اور بہت سارے ڈسکاؤنٹس بھی ملتے ہیں, اور آپ مزے سے پھر شاپنگ کرنے کے پوزیشن میں ہوتے ہیں. ویل تھینک یو سو مچ شائستہ صاحبہ, آپ نے جوائن کیا. عفیف آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, آج آپ تشریف لائے. آج کے دن ہم نے ڈیٹیل بات کی اباؤٹ پیمنٹ سسٹم اور ڈیجیٹل پیمنٹ سسٹم, جو کہ پاکستان میں بہت زیادہ جس کی ضرورت بھی ہے اور وہ ہماری نیڈ آف دی آر بھی ہے. سو پروگرام کو وائنڈ اپ کریں گے, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.